नहीं मैं इमरान भाई तो फिर आपसे नहीं आप नो प्रॉब्लम असल इसमें कितनी सच्चाई है कि जिस रोज़ आप गिरफ्तार रहमान अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। ये हैं जी इमरान शफकत भट्टी साहब, जो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के साथ बड़े कहके लगा रहे थे सवालात पे, और मुश्किल तरीन सवालात इन्होंने पूछे, हमने तो सिर्फ गपशप लगाई और हमारी जो इन्फॉर्मेशन थी। भट्टी साहब, मैंने एक वीलॉग किया है जो लब्बैक का मंशूर है, उस हवाले से जो जेल की सोबतें थी, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी ने जो नसीहत की। ये बताइएगा कि कुछ दोस्त अब सवाल कर रहे हैं कि कोई ऐसा अवामी लीडर आपने देखा है कि वो इस तरह सहाफ़ियों के साथ बैठा हो, इस तरह बिला बेतकल्लुफ़ होकर उन्होंने गुफ्तगू की हो। बताइएगा क्या कहेंगे इसके आप। बिल्कुल मौसम भाई, शुक्रिया आपको मौका दिया कल की गुफ्तगू जो हुई है, जो मुलाकात नशिस्त हुई आफाद सैदी साहब से, उनके बारे में डिस्कस करने का। तो जो बेसिक क्वेश्चन अभी आपने उठाया कि आपके जो दोस्त हैं, जो जितने फॉलोवर्स हैं, उनके वो पूछ रहे हैं कि उनका रवैया, उसका की फ्रैंकनेस, उसकी एक रीज़न है। वो रीज़न ये है कि अभी हमने भी उनसे, जब आपको पता इरफान साहब ने उनकी एज पूछी तो आपकी एज कितनी है, तो उन्होंने बताया कि जी अकॉर्डिंग टू नेशनल आईडी कार्ड नंबर उनकी एज 30 है, लेकिन कोई 2 साल कम है, यानी 28 के करीब। यहाँ ये बात क्लियर करूँ, इरफान नज़ीर साहब जियो के रिपोर्टर हैं, बड़े सीनियर, तो उन्हें सवाल का मौका नहीं मिल रहा था, तो आप साहब ने कहा कि आप बैठे, मैं आपसे मिल के जाऊँगा। तो आखिरी सवाल उन्होंने किया था और ये पूछा था कि आप अपनी तालीम कहाँ से हासिल की वो बता दें और उम्र बता दें, तो फिर वो ज़रा थोड़ा सा मज़ीद महफिल जो है वो काफ़ी खुशगवार मूड में हो गई। तो एक बेसिक उनका हमारे साथ जो रवैया, वो इस वजह से भी तक मोस्टली हम उम्री का एक तकाजा था। तो एक दूसरी ये थी कि अभी ये जमात 5 साल हुए हैं इस जमात को बने, तश्कील इसकी हुई है। तो अभी वो जो पीक लेवल जो दूसरे लीडरान का, जिस तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, तहरीक इंसाफ है, पीपल्स पार्टी की क़यादत है, उनका जो लेवल है, जो मैच्योरिटी और जो एक्सपीरियंस हो चुका है सियासत में, उनका जो एक ख़ानदानी सियासत, उस वजह से उसका डिफरेंट बहुत ज़्यादा है। इनका तो जिस तरह हमारे साथ मिले गुले, बातें की, मजाक भी किया उन्होंने, शुगल भी लगाते रहे, और बहुत सी सारी चीज़ें ऐसी जो एक दूसरी सियासी जमातों की जो क़यादत है वो डिस्कस नहीं करते, वो क्लोज नहीं करते, डरती हैं। वो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने बड़ी बेबाकी के साथ, न डर और जो एज का तकाजा है, जिस एज में इंसान में जोश जज्बा होता है और वो बोल जाता है, और उसमें वो सारा कुछ कल की मुलाकात में नज़र आया। तो बड़ी चीज़ें क्लियर हुई, बहुत सारे पॉइंट। जब एक पॉइंट जब आप भी डिस्कस करते हैं, मैं भी जर्नलिस्ट हूँ, और भी सारे लोग, जो जैसे कोई धरना या कोई ऐसा इशू बनता है कि टीएलपी की जानिब से जो कॉल दी जाती है, तो कह जाते लोग जिन्होंने पिछों किसी जी आशीर्वाद जिन्होंने लाइन मिल गई, सिग्नल मिल गया। वो क्वेश्चन जब मैंने उनसे पूछा कि वो सिग्नल वाले, तो फिर उसमें उन्होंने बड़ा बताया कि अगर सिग्नल मिलने होते, हमने दूसरों की लाइन पे चलना होता, वाला सवाल भट्टी साहब ने किया था, दूसरों अगर सिग्नल ही मिलने हो हमें और दूसरों के कहने पे चलना हो, तो फिर ये जो मारें खा ली, जो बंदे मरवा लिए अपने, और इतनी सोबतें बर्दाश्त की, कैद भी हुए, जेल में भी गए, वहाँ पे जो हुआ उनके साथ रवैया सब, फिर उन्होंने कहा लाइन पे चलना, फिर ये सब कुछ हमारे लिए किस क्या और औरिया साहब वाला वैसे मैंने डिस्कस कर दिया, आप भी बता दें। नहीं वो देखिए वो उन्होंने कहा कि वो इस वक्त कोई और लाइन पे चल रहे हैं, कोई और लाइन पकड़ ली है। उन्होंने कहा कि किसी और, पहले हमारा बयानिया था, अच्छा लगता था हमारे वर्कर को, अब वो बिल्कुल ही उससे उल्ट बयानिया हो गया। तो इस वजह एक चीज़ शायद आपने अपने वीलॉग में डिस्क्लोज कर दी हो, जो अहम इम्पोर्टेंट चीज़ थी, जो सबको हैरान किया जिसने, वो ये था कि हाफिज़ साहब ने जो इंकशाफ किया कि जब मैं जेल से रिहा हुआ तो मैंने हाथ खड़े कर दिए, बस भाई मैं नहीं, अब नहीं, बतौर अमीर अब मैं अब ये सरबराही नहीं रख सकता, मैं अमीर के फ़राइज़ से अंजाम नहीं दे सकता। मेरी जितनी हिम्मत थी मैं डटा रहा, खड़ा रहा, टनाटन खड़ा रहा। अब आगे का पता नहीं क्या होगा, अब लोग आप डिसाइड करें। तो फिर उन्होंने बताया कि वो पहले शूरा के मामलात पे अक्सर उनसे भी सवालात होते थे, दूसरे लोग भी डिस्कस करते थे। एक सवाल आपने किया था, यानी भट्टी साहब ने तो इमरान खान पे फोकस रखा, एक सवाल किया था कि आप साहब उन्होंने तो उनकी वजह से तो इस्लामोफोबिया की करारदाद मंजूर हुई है, तो उसका जो जवाब दिया था वो आप अपनी जुबान से ही बता दें। और जो इमरान खान को उन्होंने कहा था कि शायद मुनाफिक हैं या क्या है। बिल्कुल, जब मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि
آپ کا بھی ایک ایشو اور ایشو کہہ رہا ہوں ایجنڈا ہے اور منشور ہے کہ ناموس رسالت کی بات کرتے ہیں, اسلاموفوبیا کی بات کرتے ہیں, تو وہی اسلاموفوبیا کی بات اور وہی ناموس رسالت کی محافظ ہونے کا جو دعویٰ وہ عمران خان ہے وہ کرتے ہیں. اور انہوں نے اقوام متحدہ میں باقاعدہ اس کی آواز بھی اٹھائی اور OIC کی کانفرنس ہوئی, پھر اسلاموفوبیا کے خلاف ایک قرارداد منظور کی 15 مارچ کے حوالے سے اسلاموفوبیا کے خلاف ڈے منایا جائے گا 15 مارچ کا. تو انہوں نے کہا کہ یہ سب منافقت ہے, اس کو انہوں نے منافقت قرار دی. انہوں نے کہا, اس کی مثال دی, انہوں نے کہا کہ جب یہ مدینہ شریف میں گئے تو جوتے انہوں نے اتارے, لیکن یہاں پہ ناموس رسالت والوں کے اوپر گولیاں چلائی گئی. انہوں نے کہا کہ جب اقوام متحدہ میں ناموس رسالت کے محافظ کی بات کرتے ہیں, یہاں پہ اپنے ہی لوگوں پر انہوں نے گولیاں چلائیں, یتیم خانہ چوک پر اپنے لوگوں کو انہوں نے قید و بند کیا, اپنے لوگوں کے خلاف آپریشن کیا, اپنے لوگوں کو گھروں سے اٹھوایا گیا. یہ سارے ہوتے, یہ اگر وہ ناموس رسالت کے محافظ تھے تو پھر یہ سب کچھ اپنے لوگوں کے ساتھ کیوں کیا گیا؟ کچھ باتیں یہ انہوں نے منافقت, یہ ان کی منافقت. اپنے الیکشن لڑنے کے حوالے سے بھی بات کی, بالکل, جو عمران خان کے مقابلے میں اتریں گے, بالکل. میں نے 5 حلقے یہ میں نے ان سے پوچھا کہ جب آپ نے اتنی تیاری کر لی الیکشن کی, آپ بتا رہے ہیں کہ ہمارا ووٹ بینک بڑھ رہا ہے اور لوگ ہمیں پسند کر رہے ہیں, ہمارے ووٹ بینک میں اضافہ ہو رہا ہے, تو آپ کی تیاری کس حد تک ہے الیکشن لڑنے کی؟ دوسرا, آپ کیونکہ آپ خود الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں تو الیکشن کس حلقے سے اور کہاں سے لڑیں گے؟ تو انہوں نے پھر یہاں پہ ہمیں بتایا کہ جو شورا کی جانب سے ابھی تک جو تجویز دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ 5 حلقے ہیں قومی اسمبلی کے, جن میں سے 2 پنجاب سے ہیں, ایک KPK سے ہے اور 2 سندھ کے حلقے ہوں گے, ایک کراچی سے ہو سکتا ہے اور ایک اندرون سندھ سے ہو سکتا ہے. تو یہ 5 حلقوں سے حافظ سعد حسین رضوی میدان میں اتریں گے. جیسا کہ بابا جی رضوی صاحب نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ اگر ان کی جماعت اقتدار میں آتی ہے تو میں بابا رضوی, خادم حسین رضوی صاحب, ان کو کوئی اقتدار کی لالچ نہیں ہے, کوئی وہ سربراہ نہیں بننا چاہیں گے, کوئی وزارت عظمیٰ نہیں لینا چاہیں گے, کوئی کچھ نہیں. یہی کوشچن حافظ صاحب سے آپ سے پوچھا, انہوں نے کہا جی مجھے بھی کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی اقتدار کی نہیں ہے. ہاں, جو ہماری شورا فیصلہ کرتی ہے ہم اس شورا کے فیصلے کے پابند ہیں. شورا جو فیصلہ کرے گی اس فیصلے کا میں پابند ہوں گا اور میں اس کو ایکسیپٹ کروں گا. تو دوسری ایک بات کہتے تھے وہ حافظ صاحب کی چھوڑنے والی, یہ تحریک لبیک کی سربراہی, وہ پہلے تو ایسے لگا جیسے وہ جو تشدد ہوا, جو مار پیٹ ہوا, جس سے وہ گھبرا گئے ہوں, تو اس سے یہ چیزیں ساری میٹر کر رہی تھی. تو پھر انہوں نے بتایا کہ نہیں, شورا کے آگے میں نے ہاتھ کھڑی ہے کہ بھائی اب میں نے نہیں آ سکتا, تو اب آپ اپنا کوئی نیا سربراہ چن لیں. لاسٹ میں صرف یہ بتا دیجیے گا, آپ کیا سمجھتے ہیں جو تجاویز دی گئی ہیں, آپ نے سوال بھی کیا, تجاویز بھی دی, تو اس پہ عمل درآمد ہوتا دیکھیں گے؟ دیکھیے, جس طرح حافظ صاحب ملے اور جس طرح حافظ صاحب نے باتیں سنی, جس تحمل سے سنی, ہم نے انہیں کہا کہ آپ متشدد ہیں, آپ ریجڈ ہیں, انہوں نے بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ ساری باتیں سنی, چیزیں میٹر کر رہی تھی. تو ہوپ سو ہم لوگ امید ہی کر سکتے ہیں, ہم لوگ تجاویز دے سکتے ہیں, ہم لوگ امید کر سکتے ہیں. عمران بھٹی صاحب نے زیادہ سوال کیے تھے تو آج ہمیں مل گئے, تو ہم نے کہا کہ ذرا اپنے آڈینس کو وہ باتیں پہنچائی جائیں جو عمران بھٹی صاحب نے پوچھی تھی. دوسرا ایک ان سے بار بار یہ بھی سوال ہوا تھا کہ ماضی میں جس طرح عبدالستار نیازی رہے ہیں, جماعت اسلامی رہی ہے, دیگر مذہبی جماعتیں رہی ہیں, وہ آہستہ آہستہ ختم ہو گئی ہیں, تو آپ اکیلے کیا کر لیں گے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا یہ آنے والا وقت بتائے گا. آپ کو ہمارا ویلاگ پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.